बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। तेल अवीव में सहूनी वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के खिलाफ मुज़ाहिरे। फ़लस्तीन की न्यूज़ एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक सहूनी इज़राइल का कहना है कि पुलिस एहलकारों ने मुज़ाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिश की। सहूनी इज़राइल ने रिपोर्ट दी है कि इसराइल की शिद्दत पसंद काबीना के खिलाफ जारी एहतजाजी मुज़ाहिरों में बुध और जुमेरात की दरमियानी शब नेतन्याहू के खिलाफ तेल अवीव समेत मुख्तलिफ इलाकों में मुज़ाहरे किए गए, जहाँ पुलिस और मुज़ाहिरीन में झड़पें भी हुईं। अमरीकी अदारे ने इसराइल पर बड़े हमले का खदशा जाहिर कर दिया। अमरीकी मालियाती खबरसां इदारे ब्लूमबर्ग ने खदशा जाहिर किया है कि ईरान, हिजबुल्लाह या हौसी किसी भी वक्त इसराइल पर बड़ा हमला कर सकते हैं। ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ईरान, हिजबुल्लाह या हौसियों के हमले में इसराइली फौजी या हुकूमती हदाफ निशाना बन सकते हैं और ड्रोन के झुंड भी इसराइल पर हमले में हिस्सा ले सकते हैं। अमेरिका और इसराइल के इत्तेहादियों का ख्याल है कि इसराइल में फौजी और हुकूमती हदाफ पर मिसाइल या ड्रोन हमले हो सकते हैं, जिससे तनाज़ा में नुमायां इजाफा होगा। अमेरिका की ईरान और इसराइल की शीदगी में कमी के लिए सालसी के लिए दरख्वास्त। अमेरिका ने ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में कमी लाने के लिए सालसी की दरख्वास्त कर दी और इस सिलसिले में अमेरिकी एजेंसी ने मशरक़ वस्ता के ममालिक से रब्ता कर लिया। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने ईरान और इसराइल में कशीदगी में कमी लाने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं और इस सिलसिले में अमेरिकी एजेंसी ने मशरक़ वस्ता के ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से रब्ता किया है और इनसे दोनों ममालिक में कमी के लिए सालसी की दरख्वास्त की है। इस्माइल हानिया से बेटों और पोतों की शहादत पर ईरानी सदर की ताज़ियत। गजा में इसराइली हमले में हमास के रहनुमा इस्माइल हानिया के 3 बेटों की शहादत के बाद ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने ताज़ियती पैगाम जारी किया है। ईरानी सदर का कहना था कि सेहूनी किसी इंसानी और अखलाकी इक़दार के पाबंद नहीं। इस अजीम मुसीबत की घड़ी में आप आपके घर वालों को ताज़ियत पेश करते हैं। उन्होंने कहा है कि हर गुजरते दिन के साथ सहूनी हुकूमत का मकरू और वहशी चेहरा दुनिया के सामने आया होता जा रहा है। इसराइल अपनी हैज़मियत अमेज़ शिकस्त पर पर्दा डालने के लिए हर इंसान और अखलाकी इक़दार को पामाल कर रहा है। अंसारुल्लाह ईरान से मिसाइल हासिल कर रहा है, अमेरिका व बरतानिया का नया दावा। बहरान यमन के सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में अमेरिका व बरतानिया ने दावा किया है कि अंसारुल्लाह अपने मिसाइल ईरान से हासिल कर रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा को इसमें मदाखलत करनी चाहिए। ये इस हालत में है कि अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर ने अमेरिका के इस दावे के सिलसिले में सलामती कौंसिल के नाम एक ख़त में लिखा है कि ईरान इस बेबुनियाद दावे को सख्ती से मुस्तरद करता है और इन इल्ज़ामात को ऐसा बहिमाना करार देता है जैसे अमेरिका यमन में अपनी जारहियत और गैर कानूनी इक़दामात का जवाब पेश करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। रूस ने अपने शहरियों को इसराइल और फ़लस्तीन का सफ़र न करने की हिदायत कर दी। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने रूसी बाशिंदों को मशरिक़ वस्ता बिलख़ुसूस इसराइल, लबनान और फ़लस्तीन का सफ़र न करने की हिदायत जारी कर दी। रूसी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से कहा गया है कि मशरिक़ वस्ता के इलाकों ख़ास तौर पर इसराइल, लबनान और फ़लस्तीनी इलाकों का सफ़र करने से गुरेज किया जाए। दूसरी जानिब शाम के दारुल हुकूमत दिमश्क में ईरानी कौंसलेट पर हमले के बाद से इलाके में अमरीकी और इसराइली फोर्सेस हाई अलर्ट हैं। यूरोपियन पार्लियामेंट ने यूरोपीय यूनियन में पनाह हासिल करने के लिए यूरोपियन यूनियन के मेंबर ममालिक और पनाह के ख्वाहिशमंदों के लिए 10 मुख्तलिफ नए कवानीन के इब्तदाई मतन की मंजूरी दे दी। नए कवानीन के तहत बाहमी यकजहती व जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए और महाजरीन के दबाव के तहत यूरोपीय यूनियन के मेंबर ममालिक एक दूसरे की मदद करने के लिए दीगर रुकन ममालिक से पनाह की दरख्वास्त दहिंदगान या बैनुल अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ से मुस्तफ़ीद होने वालों को अपने इलाके में मुंतकिल करके, माली मदद करके या ऑपरेशनल और तकनीकी मदद फराहम करके ताउन करेंगे।
اسرائیل کو سفارت خانے پر حملے کی سزا دی جائے گی، آیت اللہ خامنئی نے خبردار کر دیا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے کہا ہے کہ شام میں ایرانی سفارت خانے پر کیے گئے حملے کی سزا اسرائیل کو ملے گی۔ خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق آیت اللہ خامنئی نے رمضان کے اختتام کے حوالے سے ایک تقریب میں خطاب کے دوران کہا کہ قونصل خانے پر حملہ ہماری سرزمین پر حملہ ہے، ظالم حکومت نے غلطی کی ہے اور اس کی سزا ملنی چاہیے اور ایسا ہوگا۔ اسماعیل ہانیہ کے بیٹوں کی شہادت مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے۔ حماس نے غزہ میں اسرائیلی بمباری میں اپنے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے بیٹوں اور پوتوں کی شہادت کو جنگ بندی کے لیے جاری مذاکرات کو پٹڑی سے اتارنے کی کوشش قرار دے دیا۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق حماس نے کہا ہے کہ اسماعیل ہانیہ خاندان کا قتل جنگ بندی مذاکرات کو پٹڑی سے اتارنے کی اسرائیلی کوشش ہے۔ حماس کے سیاسی اور بین الاقوامی تعلقات کے سربراہ باسم نعیم نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر جنگ بندی مذاکرات کو کمزور کرنے اور حماس رہنماؤں کے خاندانوں کو نشانہ بنا کر اونچے ہتھ کنڈے استعمال کرنے کا الزام عائد کیا۔ غزہ جنگ بندی کے امکانات پر عالمی تیل کی قیمتوں میں کمی۔ غزہ میں جنگ بندی کے امکانات پر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ امریکی حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق خام تیل اور ایندھن کے ذخائر میں توقع سے کہیں زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ اس کی وجہ کمزور طلب اور تیل کی برآمدات میں کمی ہے۔ 5 اپریل کو ختم ہونے والے ہفتے کے دوران امریکی خام تیل کے ذخائر میں 5.8 ملین بیرل کا اضافہ ہوا، جو تجزیہ کاروں کی توقع سے دوگنا سے بھی زیادہ ہے۔ اسرائیل کو بڑے حملے کا خوف لاحق جو بائیڈن نے تحفظ کی یقین دہانی کروا دی۔ دمشق میں سینئر ایرانی کمانڈر کے قتل اور غزہ میں حماس چیف اسماعیل ہانیہ کے 3 بیٹوں اور 3 پوتوں کے حملے میں شہید کرنے کے بعد اب اسرائیل کے خلاف ایران، حزب اللہ یا یمن کی حوثی ملیشیا کی طرف سے کسی بھی بڑے حملے کا خطرہ بڑھ گیا ہے، جس پر امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے خبردار کیا ہے کہ ایران یا اس کے کسی بھی اتحادی گروپ کی طرف سے کسی بھی حملے کی صورت میں اسرائیل کی بھرپور مدد کی جائے گی، اور یہ کہ اسرائیل کی سلامتی کے لیے امریکہ جو کچھ بھی کر سکتا ہے ضرور کرے گا۔ دنیا بھر کے مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں، سیکرٹری جنرل UN۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے عید کے موقع پر جاری پیغام میں کہا ہے کہ ہر سال کی طرح میں دنیا بھر کے مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں۔ سیکرٹری جنرل UN کا مزید کہنا تھا کہ اس سال میرا دل بہت دکھی ہے۔ غزہ سمیت دیگر علاقوں میں صورتحال انتہائی تشویشناک ہے، وہاں بھوک کی وجہ سے عید اچھے طریقے سے نہیں منائی جا سکتی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کویتی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور کویت کے وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے عید الفطر کی مبارکباد دی۔ شہباز شریف کو کویت کے وزیر اعظم نے عید الفطر کی مبارکباد دی، جس پر انہوں نے کویتی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پاکستان اور کویت کے مابین دیرینہ و تاریخی برادرانہ تعلقات پر روشنی ڈالی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی شہباز شریف کو مبارکباد۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی نے شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق نریندر مودی نے کہا کہ میں شہباز شریف کو پاکستان کے وزیر اعظم کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، تاہم پاکستان کے اندرونی معاملات پر تبصرہ نہیں کروں گا۔ عید کے موقع پر بشرا بی بی کی عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات۔ ذرائع کے مطابق عمران خان اور بشرا بی بی نے اڈیالہ جیل راولپنڈی میں عید کے روز ملاقات کی۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کی ملاقات تقریباً 1 گھنٹہ جاری رہی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی ملاقات کانفرنس روم میں کروائی گئی، جس کے بعد پولیس بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل سے لے کر واپس بنیگالہ لے گئی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم آئندہ سال نیوزی لینڈ کا دورہ کرے گی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ اور نیوزی لینڈ کرکٹ کے درمیان پاکستان کرکٹ ٹیم کے دورہ نیوزی لینڈ میں رد و بدل کے حوالے سے بات چیت جاری ہے۔ پی سی بی اور نیوزی لینڈ نے باہمی رضامندی سے پاکستانی ٹیم کی دورہ نیوزی لینڈ کو آئندہ برس کے اوائل میں رکھا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی سی بی اور نیوزی لینڈ کرکٹ کے درمیان وائٹ بال سیریز کے لیے بات چیت جاری ہے۔
नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।